बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज हदीस नंबर 4। जिसने मुझ पर एक मरतबा दरूद भेजा, अल्लाह ने उसके लिए आफ़ियत का एक दरवाज़ा खोल दिया। इस हदीस में बेटा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ने की अहमियत के बारे में जो है वो बताया जा रहा है कि जिस शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मरतबा भी दरूद भेजा, अल्लाह ने आफ़ियत का दरवाज़ा यानी कि भलाई या नेकी का एक दरवाज़ा खोल दिया। अब यहाँ पर जो बताया जा रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मोहसिन इंसानियत है और आपने बनी नौ इंसान को दुनिया और आखिरत में कामयाबी का रास्ता दिखाया, यानी कि दुनिया और आखिरत में कामयाबी का जो रास्ता बताया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम पर जो है वो बेशुमार एहसानात है, बेइंतहा रहमत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अब इन एहसानात और रहमत और शफ़क़त का हम कोई बदला तो नहीं दे सकते। अगर हम लोग कुछ कर सकते हैं वो ये है कि अक़ीदत और मोहब्बत के गहरे जज्बात के साथ हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दुरूद व सलाम के तोहफ़े पेश करें। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाहिर सी बात है इस दीन की खातिर इतना खूबसूरत जो दिन हमें दीन दिया, उसकी खातिर शब व रोज़ तकलीफ़ें उठाकर जो हम तक दीन की रोशनी पहुंचाई, हमारी हदायत के लिए जिस तरह अपनी जान हल्कान की, हमारी बख्शिश की खातिर यानी कि अपने कौम अपनी उम्मत की जो बख्शिश की खातिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठ कर सजदे किए, आंसू बहाए। तो हम लोग जो है वो इतने सारे एहसानात का बदला तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं दे सकते, लेकिन हम लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो है वो दुरूद व सलाम बेशुमार बेइंतहा जितना पढ़ें उतना कम है। इस हवाले से एक हदीस मुबारक है कि अबी बिन काब के लड़के तुफ़ैल अपने वालिद से रवायत करते हैं कि मेरे बाप ने जो थे वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से अर्ज़ किया, या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं आप पर कसरत से दुरूद पढ़ता हूँ, तो इरशाद फरमाइए कि मैं किस कदर पढ़ा करूँ। फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जितना तुम्हारा दिल चाहे। मैंने अर्ज़ किया क्या वक़्त का चौथाई हिस्सा? फरमाया जितना तुम्हारा दिल चाहे, अगर मैं इससे ज़्यादा पढ़े तो तेरे लिए बेहतर है। गर्ज़ किया अच्छा मैं वक्त का आधा हिस्सा जो है वो दुरूद पाक पढ़ूँगा आप पर। फरमाया फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जितना तेरा जी चाहे, अगर ज़्यादा करे तो बेहतर है। मैंने अर्ज़ किया चले ठीक है। वो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि 2 तिहाई। हज़रत अबी काब के बेटे ने फरमाया कि फिर मेरे वालिद ने कहा कि ठीक है मैं 2 तिहाई जो है वो दुरूद पाक जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। उस पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जितना तेरा जी चाहे, अगर ज़्यादा कर ले तो अफजल है। मैंने कहा मैं अपना सारा वक्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ता रहा करूँगा। फरमाया तब ये तुम्हारे जो दर्द हैं तेरे रंजो आलम को दूर करने के लिए काफ़ी हैं, यानी कि जब तू ये दरूद पढ़ेगा तो तेरे रंज तेरे जितने भी गम हैं वो दूर करने के लिए काफ़ी है, तो तेरे सारे गुनाह बख्श दिए जाएंगे। तो आयत तैयबा और इन अहादीस मुबारका से दुरूद शरीफ की बरकतें और फजीलतें मालूम होती हैं कि अब ऐसा कोई कम फ़हम और नादान ही शख्स होगा जो इन रहमतों के ख़जाने से अपनी झोली भरने की कोशिश ना करे। तो लिहाजा बेटा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम लोग जितना भी दुरूद व सलाम भेजें वो कम है। तो आप इस दुरूद व सलाम भेजने के हमें ही 2 फ़ायदे होते हैं। एक तो ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो एहसानात हैं उनको खराज तहसीन पेश करने का हक़ अदा होता है, और दूसरा हमें बेपनाह अजर व सवाब मिलता है, जिसको अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद व सलाम भेजने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तो यहाँ पर इसके अलावा हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि जगह के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब लोग किसी मजलिस में बैठते हैं और जिस मजलिस में अल्लाह का ज़िक्र करते हैं उसके बाद नबी पर दरूद भेजते हैं, क़यामत के दिन वो मजलिस उनके लिए जो है वो वबाल नहीं बनेगी। हाँ, अगर जिस मजलिस में जो है वो ना अल्लाह का ज़िक्र हो ना ही दरूद सलाम पढ़ो तो क़यामत के दिन वो मजलिस जो है उनके लिए वबाल हो जाएगी, चाहे उनको अज़ाब दे और चाहे तो उनको बख्श दे। तो और इसकी दुरूद पाकी और इसकी अहमियत का अंदाज़ा इससे ज़्यादा बेटा हम क्या लगा सकते हैं कि अल्लाह ताला यानी कि सूरत अल-अहज़ाब में जो है अल्लाह ताला की ज़ात खुद बता रही है कि अल्लाह ताला जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खुद दुरूद सलाम करते थे। फ़रिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला की ज़ात और फ़रिश्ते खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो है वो दुरूद सलाम पढ़ते हैं। तो हम इंसानियत यानी कि हम उम्मत जिसको इतना खूबसूरत दीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी तकालीफ उठा कर दी, तो हमें भी चाहिए कि हम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद सलाम जो है वो उनकी बारगाह में पेश करें। अब आ जाए हदीस नंबर 5। तुम में से कोई शख्स मोमिन नहीं हो सकता जब तक उसकी ख्वाहिश उस तालीम के मुताबिक ना हो जाए जो मैं लाया हूँ। यानी कि इस हदीस मुबारका में 2 चीज़ें काबिल गौर हैं। एक तो जो काबिल गौर है वो एक ज़ाहिर है कि कुरान पाक कम है
دوسرے ایک قابل غور ہے ایک خواہش ہے، اور دوسری جو چیز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم لائے۔ اب رسول پاک ظاہر سی بات ہے وہ کیا چیز لے کر آئے تھے، وہ قرآن پاک لائے تھے جو وحی کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا۔ اس طرح مطلب یہ ہوا کہ تم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک تمہاری خواہشات جو ہے وہ قرآن کے تابع نہیں ہو جاتی۔ اس حدیث کا مقصد تو یہ ہے کہ ایک مسلمان کو اپنے اعمال جو ہے وہ قرآن پاک کے احکامات کے مطابق کرنے چاہیے۔ تو اس مقصد کو بڑے خوبصورت انداز میں بیان کیا گیا ہے کہ تم اپنی خواہشات جو ہے وہ کس کے مطابق کر لو، قرآن کے مطابق کر لو۔ اگر مسلمان جو ہے وہ اپنی خواہشات کو قرآن کے احکامات کے تابع کر لیتا ہے تو اس سے کوئی برا عمل سرزد ہونے کا امکان نہیں رہتا، کیونکہ خواہش نیک ہو تو عمل بھی نیک ہوگا۔ عمل ہوتا ہی خواہش اور ارادے کے مطابق ہے۔ بیٹا جب تک آپ کی خواہش اور آپ کا یعنی کہ ارادہ یعنی کہ جب تک آپ کی نیت نیک نہیں ہوگی، آپ کی خواہش نیک نہیں ہوگی، آپ کا ارادہ نیک نہیں ہوگا، تو آپ کا عمل بھی نیک نہیں ہو سکتا۔ تو لہٰذا اب نیک عمل اور نیک خواہش کا ارادے کے لیے یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ اس کو جو اپنی خواہش اور ارادہ ہے وہ قرآن کے احکامات کے مطابق جو ہے اس کے سانچے میں ڈھال لے۔ اگر کوئی شخص اپنی خواہشات کو قرآن کے تابع نہیں کر پاتا تو وہ ایمان کی لذت سے نا واقف ہی رہتا ہے، یعنی وہ پورا مومن نہیں بن سکتا۔ تو یہاں پر یہ ہے کہ انسان کا ہر بڑا کام جو ہے وہ ارادے کے تحت جو ہے عمل میں آتا ہے، یعنی پہلے انسان کوئی کام کرنے کا ارادہ کرتا ہے، پھر اسی کام کو کرنے کی منصوبہ بندی کرتا ہے، پھر وہ کام ہوتا ہے۔ اگر ذرا غور سے دیکھا جائے تو خواہش، ارادہ، نیت ایک ہی عمل کے مختلف نام ہے، یا یوں سمجھ لے کہ خواہش کے بعد ارادہ بنتا ہے۔ تو اس حدیث مبارکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہی ہے کہ تم اپنی خواہشات قرآن کے مطابق کر لو، یعنی کوئی ایسی خواہش دل میں پیدا نہ ہونے دو بیٹا جو قرآن و سنت کے خلاف ہے، یعنی کہ اپنے جذبات، احساسات، خیالات کو قابو میں رکھ کر اللہ اور اس کے رسول کی مرضی کے مطابق ڈھالو۔ اپنی خواہشات کو آزاد نہ چھوڑو، کیونکہ آزاد خواہشات میں شیطان فوراً شامل ہو جاتا ہے اور خواہشات میں کشش پیدا کر کے اس کو برائی کے راستے کی طرف جو ہے وہ راغب کرتا ہے، اس کے راستے پر چلاتا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے اپنے خواہشات کو اس کو اتنا آزاد نہ چھوڑو کہ شیطان جو ہے اس پر حاوی ہو جائے۔ جب آپ قرآن کے مطابق اپنی خواہشات کو اس کے سانچے میں ڈال لو گے تو آپ سے ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی جو ہے وہ برائی جو ہے وہ کسی طرح کی سرزد ہو جائے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بیٹا اس حدیث سے یہی بات ثابت ہوتی ہے کہ رسول پر ایمان لانے کا تقاضا اب یہی ہے کہ آدمی اپنی خواہش، اپنے ارادے اور اپنے قلبی رجحانات کو نہ صرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی ہدایات کے تابع کر دے بلکہ قرآن مجید کے ہاتھ میں اپنی خواہش کی لگام دے دے۔ اور اگر کوئی ایسا نہیں کرتا وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا جو ہے وہ کوئی معنی کوئی مطلب نہیں ہوتا۔ تو لہٰذا اپنی خواہشات کو جو ہے اس حدیث کے مطابق جاب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ وہ یہ ہے کہ اپنی خواہشات کو، اپنے ارادوں کو جو ہے وہ کس کے سانچے میں ڈال دیا جائے، وہ قرآن کے سانچے میں ڈال دیا جائے۔ اور تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنی خواہش یعنی کہ اس تعلیم کو جو ہے جو قرآن کے مطابق قرآن کے سانچے میں نہ ڈال لے۔ تو اگر ہمیں انسان کی فطرت میں نیکی یا بدی دونوں کا شعور رکھا گیا، اس لیے چاہیے کہ وہ ارادہ اختیار کے باوجود برائی یا گناہ کے کاموں سے اجتناب کریں۔ اور دوسرا یہ کہ جذبات اور احساسات اور خیالات کو جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی مرضی کے مطابق ڈھال لے۔ تو لہٰذا تو قرآن نیت اور ارادہ اگر نیک ہو، عمل نیک ہو تو جو ہے انسان سے عمل بھی جو ہے ارادہ اور نیت نیک ہوگا تو عمل بھی جو ہے وہ نیک جو ہے وہ عمل بھی آپ لوگوں سے جو ہے وہ نیک ہی ہوں گے، اعمال بھی آپ لوگوں کے نیک ہی ہوں گے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اس حدیث پر عمل کریں اور ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ قرآن و حدیث کے مطابق، قرآن و سنت کے مطابق جو ہے وہ اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔